अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। आप देख रहे हैं जमहूरियत। साफ, शफाफ और गैर जानिबदाराना इंतखाबात वो बीज है जिससे जमहूरियत का पौधा निकलता और फिर मजबूत तनावर दरख्त बनता है। इसी दरख्त की छांव में रहने वाली कौमें अफरा तफरी, गुर्बत और कर्जों जैसे मसाइल की तपिश से बची रहती हैं। लेकिन जिन ममालिक में इलेक्शन का इनेकाद महज एक रस्म हो या फिर इंतखाबी अमल गैर शफाफ हो, तो ऐसे मुल्क मसाइल की आग में सुलगते रहते हैं। अल जजीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक सन 2020 में बेलारूस में होने वाले इलेक्शन से कबल ऑपोजिशन के सैकड़ों रहनुमाओं और कारकुनों को पाबंद सलासिल किया गया और फिर इलेक्शन में बदतरीन धांधली की गई। जब उस पर एहतजाज किया गया तो 15,000 से जायद पुरअमन मुजाहरीन को गिरफ्तार कर लिया गया। अमरीका, फ्रांस और बरतानिया समेत 17 ममालिक ने बेलारूस के इलेक्शन में धांधली की तहकीकात का मुतालबा कर दिया और एक इंक्वायरी कमीशन कायम किया गया जिसमें इंतखाबी धांधली के 7 सबूत फराहम किए गए। लेकिन जबरदस्ती बरसर इक्तदार आने वाली हुकूमत डट गई कि इलेक्शन शफाफ हुए हैं। इलेक्शन जीतने वाले अलेक्जेंडर लुकाशेंको तकरीबन 30 साल से बेलारूस के इक्तदार पर काबिज हैं। वो अपने मुफाद में इक्तदार को तूल देने के लिए कानून साजी में भी मशहूर हैं। हाल ही में उन्होंने एक ऐसा कानून मंजूर किया है जो उन्हें मुजरमाना कानूनी चाराजोई से ताहयात इस्तिस्ना देता है और बैरून मुल्क मुकीम ऑपोजिशन रहनुमाओं को मुस्तकबिल के सदारती इंतखाबात में भी हिस्सा लेने से रोकता है। यही तर्ज सियासत है जिसका नतीजा है कि मुसलसल कई बरसों से बेलारूस सियासी और मुआशी अदम इस्तेहकाम और अफरा तफरी कोश का शिकार है। तवील गैर यकीनी के बाद पाकिस्तान में 8 फरवरी को आम इंतखाबात तो हो गए। होना तो यह चाहिए था कि इलेक्शन के बाद सियासी कश्मकश में कमी आती और वतन अजीज एक नई समत में आगे बढ़ता, लेकिन इंतखाबी नताइज की शफाफियत मुतनाज़ा होने की वजह से तनाज़ात मजीद गहरे हो गए हैं। आम इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ सिंध में भी GDA सरापा एहतजाज है। जगह जगह मुजाहरे हो रहे हैं। बलूचिस्तान में पहिया जाम और एहतजाज की लहर आ चुकी है। पंजाब में भी इस पर आवाजें उठ रही हैं। चंद जमातों के अलावा इलेक्शन में शरीक ज्यादातर सियासी जमातें इंतखाबी नताइज को नहीं मान रही। तहरीक इंसाफ का दावा है कि उसे कौमी असम्बली की 170 से जायद नशिस्तें मिलनी थी, लेकिन वो छीनी गई नशिस्तें उन्हें वापस मिलनी चाहिए जो कि उनका कानूनी हक है। आलमी सतह पर भी पाकिस्तान के इंतखाबी नताइज पर सवाल उठाए जा चुके हैं। ताहम PDM जमातों का कहना है कि अब सबको इलेक्शन नताइज कबूल करके हुकूमत साजी के लिए आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन यहां सवाल यह है कि मुतनाज़ा मैंडेट की बुनियाद पर वजूद में आने वाली हुकूमत कितनी पायदार होगी। क्या इस बार मरकज में बरसर इक्तदार आने वाली हुकूमत PDM 2 ही साबित होगी? इलेक्शन 2024 के नताइज में रवायती सियासी जमातों ने ही कामयाबी हासिल की है। क्या पाकिस्तान में नई सियासी जमातों की जरूरत है जो मुल्क में मुसावात और जमहूरियत के लिए जिद्दोजहद कर सके? क्या इंतखाबी नताइज के तनाज़े को खत्म करने और हुकूमत साजी के लिए PDM जमातों को अडयाला जेल में इमरान खान से भी बात करना होगी? हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान, खुद अच्छी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के साथ इलेक्शन कंटेस्ट किया उन्होंने इस्लामाबाद से, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया खोखर साहब आपके वक्त का। हुकूमत साजी का मरहला तो तय होता हुआ बज़ाहिर नजर आ रहा है, लेकिन अदम इस्तेकाम का मरहला खत्म होता हुआ आपको नजर आ रहा है क्या? जी बिल्कुल नहीं, अनफॉर्चुनेटली अदम इस्तेकाम बढ़ता नजर आ रहा है और जो हुकूमत साजी का भी मरहला जो मुकम्मल हो रहा है वो भी अवाम की जो मंशा है उसके अगेंस्ट हो रहा है, क्योंकि मेजॉरिटी जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है वो तहरीक इंसाफ के लोगों की है और उनको रोकने के लिए पहले उनकी जो नताइज थे उसके अंदर तब्दीली की गई, उनकी मेजॉरिटी को ट्रिम किया गया और अब जो कोलिशन बना है ये PDM 2 की सूरत में जो सामने आ रहा है वो लोगों के मैंडेट के खिलाफ आ रहा है। अक्सरियती जमात तो बाहर तौर कोई और है जिसके हाथ इक़्तिदार नहीं दिया जा रहा, और इस सूरत हाल में जहाँ पर इलेक्शन पे इतने ज़्यादा सवालात उठ गए हों, बलूचिस्तान की सूरत हाल आपके सामने है कि पिछले 4-5 दिनों से वहाँ पर पहिया जाम हड़ताल है, वहाँ पर मुजाहरे हो रहे हैं, मुजाहिरीन ने कौमी शाहराहें ब्लॉक कर रखी हैं और इसके नतीजे में और जो इसमें हुआ अपर पंजाब में हुआ, लाहौर में हुआ, मियां नवाज शरीफ साहब के हल्के में हुआ, वो सारी सूरत हाल भी आपके सामने है। तो बहुत ज्यादा सवालात उठ गए हैं और हमें जरूरत इस चीज की थी कि इस वक्त मुल्क में अदम इस्तेकाम खत्म हो ताकि मईशत को ठीक किया जा सके। ये फरमाएं खोखर साहब कि 2024 पे हम खड़े हैं। हर उम्मीदवार कह रहा है कि मेरे पास फॉर्म 45 जिसको प्रेजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रेजाइडिंग ऑफिसर, पोलिंग एजेंट्स ने साइन किया हुआ है, ओरिजिनल फॉर्म 45 मेरे पास है, उसके मुताबिक ये नंबर गेम बनती है, ये वोट्स बनते हैं। लेकिन फॉर्म 47 कुछ और निकल रहा है। 2024 में ये कहां खड़ा है हमारा इलेक्शन का निजाम?
دیکھیے الیکشن کا نظام تو امیر بھائی مکمل طور پہ فیل ہو چکا ہے. ویسے کہا جاتا ہے دنیا بھر میں یہ ایک مثال مشہور ہے کہ جو آزاد قومیں ہوتی ہیں ان کے اندر جو جھگڑے ہوتے ہیں الیکشن اس کو ختم کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے. لیکن ہمارے ہاں انفارچونیٹلی الیکشن مزید جھگڑے نہ صرف پیدا کرتا ہے بلکہ پرانے جھگڑوں کو بھی مزید گہرا کر دیتا ہے. اب ہمارے ہاں یہ جو جھگڑا اس وقت جو بیج بو دیے گئے ہیں الیکشن کمیشن کی جانب سے، ایک طرف امیدوار ہیں جن کے پاس فارم 45 اگر دیکھیں تو اس کی ٹیبولیشن فرق ہے، جو فارم 47 کے تحت نتائج کے اعلانات کیے گئے وہ فرق ہے. میں خود امیدوار تھا، فارم 45 میرے پاس تمام پولنگ سٹیشنز کے میرے حلقے کے موجود ہیں، اور ان کے مطابق جو الیکشن جیتنے والے لوگ تھے ان کا تعلق تحریک انصاف سے تھا، شعیب شاہین صاحب، علی بخاری صاحب. لیکن جب صبح نتائج دیکھے جو الیکشن کمیشن نے اناؤنس کیے تو ان پہ حیرانی ہوئی کہ یہ کیسے ہو گیا. بہر طور اب معاملات عدالتوں میں تو جائیں گے، لیکن سوال ہمارے فیصلہ سازوں کے لیے یہ ہے کہ آپ جب انتخابی نتائج کو اس طرح تبدیل کریں، کھلے عام ڈے لائٹ رابری کریں، تو پھر اس کے نتیجے میں پولیٹیکل ٹرموائل تو پیدا ہونا ہی ہے. اور وہ پولیٹیکل ٹرموائل اس وقت پاکستان کی معیشت کے لیے زہر قاتل ہے. ہم ایک قسط اگر ہمیں نہ ملے آئی ایم ایف کی تو ملک دیوالیہ ہو چکا ہے. ایسے ماحول میں آپ جب یہ ٹرموائل کھڑا کر دیں گے تو جو بھی حکومت بن جائے، جیسے بھی بن جائے، اس کی لیجٹمیسی کیا ہوگی، اس کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی، وہ کس طرح ریفارمز کر پائے گی، وہ کس طرح دنیا سے انگیج کر پائے گی جب اس کے اپنے اوپر شک ہو. ابھی دیکھیے یو ایس نے سٹیٹمنٹ دی، یو کے نے سٹیٹمنٹ دی الیکشنز کے اوپر، حتیٰ کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے بھی سٹیٹمنٹ دے دی، سر جو کہ بڑی آسٹریلیا نے الگولی دے کی دی، بات ہے. یورپی یونین نے دے دی. یورپی یونین نے دے دی. تو اب جو آنے والی حکومت ہے اس کو کریڈیبلٹی کے کرائسس کا تو سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ ہم نے اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے، اور الیکشن کمیشن نہ صرف مکمل طور پر فیل ہوا ہے بلکہ خدا نخواستہ اس نے پاکستان میں ایک نئے فساد کی اور نئے بحران کی ایک بڑی بنیاد رکھ دی ہے. تو آپ کو مستقبل میں کوئی سیاسی محاذ اس حکومت کے خلاف اس طرح کا نظر آ رہا ہے؟ یعنی کہ آج لطیف کھوسہ صاحب کا رابطہ ہوا ہے جی ڈی اے کے سربراہ سے اور انہوں نے عمران خان صاحب کا میسج پہنچایا ہے. جی ڈی اے آپ جانتے ہیں پیر پگارا نے بہت سخت پریس کانفرنس کر دی ہے. ادھر سے بلوچستان گرینڈ الائنس جو ہے اس کے سربراہ میر لشکری رئیسانی وہ بول رہے ہیں، محمود خان رچکزئی بول رہے ہیں، قوم پریس جماعتیں ہیں، تحریک انصاف بہرحال ایک بڑی پارٹی کے طور پر ابھری ہے وہ بول رہی ہے. تو یہ پھر کام چلے گا کیسے آگے؟ کام نہیں چل پائے گا. اور یہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ سندھ اور بلوچستان سے جو خبریں آئیں، جو پنجاب کے اندر تحریک انصاف کی ریزرویشنز ہیں، یہ الٹیمیٹلی مجھے ایک نیشنل الائنس بنتا نظر آ خلاف دھاندلی کے خلاف. اور یہ ابھی ارلی پیریڈ ہے، اس میں حتمی طور پہ یہ بات کہی تو نہیں جا سکتی، لیکن حالات اسی طرف جا رہے ہیں کہ جہاں پر ایک نیشنل الائنس بن جائے گا اس حکومت کے خلاف بھی، اور پہلے دن سے ہی اس کے لیے کام کرنا مشکل ہوگا، اور اس کے نتیجے میں عام آدمی کی زندگی میں مشکلات میں اور اضافہ ہوگا. مہنگائی کی جو لہر ہے وہ مزید آگے بڑھے گی. سٹاک مارکیٹ کا آپ نے حال دیکھ لیا کہ پچھلے دنوں میں انہیں کیا وہاں پر کیا منظر رہا. تو اوور آل انوائرمنٹ اتنا گلومی ہو جائے گا کہ اس کے اندر اللہ خیر رکھے. ہم نے تو اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے. عوام کا جو بھی مینڈیٹ تھا ہمیں بے شک لوگ پسند نہ ہو، کے مقابلے میں بھی جو جماعت جیتی، جن کے امیدوار جیتے، میرا ان سے بھی اختلاف رہا، اسی لیے تو ہم نے الیکشن ایک دوسرے کے مقابلے میں لڑا. بالکل. لیکن جمہوریت تو یہی ہے کہ آپ لوگوں کا جو مینڈیٹ ہے اس کے سامنے سر تسلیم خم کریں. اینڈ وین پیپل آف پاکستان ہیو اسپوکن ان سچ اے لاؤڈ وائس اینڈ اے کلیئر وائس کہ انہوں نے ریپریشن کی سیاست کو، جو ملک کے اندر ماحول تھا اس کو رد انہوں نے کیا ہے، ایک واضح موقف لوگوں نے دیا ہے، تو پھر اس کے آگے سر نہ جھکانا بہت غیر جمہوری رویہ ہے، اور اس کا ملک کو نقصان ہوگا. ہم تو صرف رو پیٹ سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں کہ اپنے ملک کو اپنے ہاتھوں پر برباد کرنے میں لگے ہوئے. مصطفیٰ صاحب باقی سب کو چھوڑ دیں، خود مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج کہہ دیا ہے کہ اب فیصلے میدان میں ہوں گے، اور انہوں نے بھی مسترد کر دیا ان انتخابات کو. وہ کہہ رہے ہیں دھاندلی ہو رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں اگر اسٹیبلشمنٹ ان کو شفاف سمجھتی ہے تو پھر 9 مئی کا بیانیہ دفن ہو گیا. جی ہاں، دیکھیے تمام سیاسی جماعتوں کو اعتراض ہے الیکشنز کے اوپر. جو ایویڈنس ہے لوگوں کے پاس وہ اتنی اوور ویلمنگ ہے کہ ہر حلقے کے اندر فارم 45 کچھ اور طرف اشارہ کر رہے ہیں، اور جو الیکشن کمیشن کی جانب سے اعلانات کیے گئے وہ اور طرف اشارہ کر رہے ہیں. تو جب اتنے وسیع پیمانے پہ جہاں پر ملک کا دارالحکومت بھی محفوظ نہ رہے، اسلام آباد میں بھی اس طرح کا عمل ہو جائے جس کا میں خود وٹنس ہوں، میں خود شاہد ہوں، میرے پاس ایویڈنس موجود ہے،
تو پھر باقی ملک میں کیا حال ہوا ہوگا؟ آج بلوچستان کیوں بند ہے سارا پچھلے 4-5 دنوں سے؟ تو جب اتنے بڑے الزامات لگ چکے ہیں، دنیا بول پڑی ہے، انٹرنیشنل میڈیا نے اٹھا لیا ہے معاملے کو، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل بول پڑے ہیں، تو پھر پاکستان میں سیاسی جماعتوں کے سربراہان کیوں نہیں بولیں گے؟ یہ ایک نیشنل موومنٹ بن جائے گی الیکشنز کے اگینسٹ، اور اس موقع پہ ہمیں ملک کو مزید کرائسس میں دھکیلنے کی قطعاً ضرورت نہیں تھی۔ ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے ملک کو الیکشن کمیشن نے اور فیصلہ سازوں نے دھکیل دیا ہے ایک کرائسس کی جانب، اور ہماری معیشت قطعاً اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ مزید پولیٹیکل کرائسس کو برداشت کر سکے۔ یہ بڑا انفارچونیٹ ہوا ہے اور اب اس کی قیمت تو ادا کرنی پڑے گی۔ یہ اب انڈو کیسے ہوگا؟ دیکھیں، ایک تو آپشن یہ ہے کہ جیسا چل رہا ہے اس کو چلائیں، لیکن اس پہ تو آپ کہہ رہے ہیں اور سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑا مشکل ہے 5 سال چلانا۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ الیکشن پھر سے کروائے جائیں، وہ ہم کسی صورت میں نہ ہماری معیشت متحمل ہے، نہ اس وقت پولرائزیشن اس کی متحمل ہے، اور اگر کروا بھی لیں گے تو جنہوں نے پہلے الیکشن کو اس نہج تک پہنچایا کیا وہ پھر نہیں پہنچائیں گے۔ تیسرا آپشن یہ ہے کہ حکومت نہیں بنے گی تو پھر اسمبلی جو ہے وہ تحلیل ہو جائے گی۔ تو اب انڈو کیسے ہوگا یہ سارا کچھ؟ دیکھیں، انڈو کرنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن بنائیں جو سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر مشتمل ہو، یا ہائی کورٹ کے ججز کے اوپر مشتمل ہو، جن کی اچھی ریپوٹیشن ہو، اور پھر وہ اس چیز کی تمام لوگ جو ہیں جو سمجھتے ہیں کہ الیکشن کے ریزلٹس کے اندر رد و بدل کی گئی ہے، وہ سارے لوگ اپنے ثبوت لے کے اس کمیشن کے پاس جائیں، اور وہ کمیشن پھر فیصلہ کرے کہ ہاں کن سیٹس کے اوپر ایویڈنس کی روشنی میں نتائج بدلے گئے ہیں یا نہیں بدلے گئے۔ تو اس طرح ہم اس معاملے کو لے کے جا سکتے ہیں حل کی جانب، اور پھر اس کمیشن کے فیصلوں کو تسلیم بھی کیا جائے۔ یہ ایک حل ہے، ادروائز تو پھر ہم بحران میں پھنسے رہیں گے۔ بحران سے نکلنے کا تو یہی طریقہ ہے۔ اور عمران خان صاحب کی سیاست کو تو آپ جانتے ہیں، وہ پہلے بڑی اگریسو پالیٹکس کرتے تھے، فرنٹ فٹ پہ آ کے فاسٹ بالر تھے۔ اب تو ویسے بھی وہ ان کا بقول ان کو ہرایا گیا ہے، وہ جیل میں پڑے ہیں، ان کے پاس وکٹمائزیشن کا بھی کارڈ ہے۔ اب تو وہ اور اگریسو ہو کر نہیں آئیں گے؟ ان کو ظاہری بات ہے، دیکھیں، ایک تو ہی ہیز سکسیسفلی ٹرنڈ دی ٹیبلز۔ جیل سیل کے اندر بیٹھ کر پاکستان کی عوام نے ان کا ساتھ دیا ہے، ان کے بیانیے کو تسلیم کیا ہے، ان کے لیے ووٹ کیا ہے ایک بڑی تعداد میں۔ آج سب سے زیادہ اکثریتی جماعت ان انتخابی نتائج کے باوجود جو قومی اسمبلی میں ہے وہ ان کی جماعت ہے۔ تو ہمیں یہ کریڈٹ تو انہیں دینا چاہیے، پاکستان کے عوام کے سامنے سر تسلیم خم بھی کرنا چاہیے۔ لیکن عمران خان صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ سیاست راستہ نکالنے کا کام ہے۔ اس میں انہوں نے، ان کی میں سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا کہ جس میں انہوں نے کہا کہ وہ سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن پیپلز پارٹی سے نہیں کریں گے، نون سے نہیں کریں گے، ایم کیو ایم سے نہیں کریں گے۔ تو جے یو آئی کے ساتھ بھی ان کے تعلقات کچھ اچھے نہیں ہیں۔ جماعت اسلامی کی بھی میں آج سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے اتحاد ان کے ساتھ بنانے سے انکار کر دیا ہے۔ تو ان کو بھی آئسولیشن میں اپنے آپ کو جو رکھنا ہے اس کے اوپر بھی توجہ دینی ہوگی، اور غور کرنا ہوگا کہ کیا اسی طرح آئسولیشن میں رہ کر وہ سنگل ہینڈڈلی چینج کر سکتے ہیں نظام کو۔ یہ ایک چیلنج ہے ان کے لیے بھی، اور میرے خیال سے تھوڑا انہیں اپنی اسٹریٹجی کے اوپر تحریک انصاف کو غور کرنا چاہیے۔ بہت بہت مدبر گفتگو آپ نے کی، اور بہت اہم مشورہ آپ نے عمران خان صاحب کو بھی دیا، اور وے فارورڈ بہت اہم آپ نے سامنے رکھا کہ ایک آزاد، انڈیپینڈنٹ، فری اینڈ فیئر الیکشن ہی ہو سکا، کم از کم فری اینڈ فیئر کمیشن ہی بنا دیا جائے۔ ان کریڈیبل ججز، چاہے وہ حاضر سروس ہوں یا ریٹائرڈ ہوں، جو بھی جس کے اوپر سارے ٹی او آرز کے اوپر اور اس کمیشن کے اوپر جو متاثرہ فریق ہے ان کا اعتماد اور اتفاق ہو سکے، اس سے شاید صورتحال آگے کی طرف بڑھ سکتی ہے اور یہ ڈیڈ لاک ختم ہو سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک بریک پہ جاتے ہیں، بریک سے واپسی پہ شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی، جنہوں نے الیکشن بھرپور طریقے سے لڑا، کامیاب نہیں ہو سکی، باوجود وہی جو آپ دیکھ رہے ہیں، ہمارے ساتھ ہوں گی بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ عام انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کی کامیابی نے بڑے بڑے برج الٹ دیے ہیں۔ ملک کی روایتی سیاسی جماعتیں انتخابی نشان سے محروم، بینگن، بوتل، چمٹا، جہاز اور کبوتر جیسے نشانات پر لڑنے والے پی ٹی آئی کے آزاد امیدواروں کی کامیابی پر ششدر رہ گئی ہیں۔ پی ٹی آئی نے نہ صرف اپنے قائد عمران خان کی مقبولیت کو عملی طور پر ثابت کیا ہے، بلکہ نچلی سطح تک اس کی تنظیم سازی بھی دیگر جماعتوں سے مضبوط نظر آتی ہے۔ تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا میں کلین سویپ کیا ہے، جبکہ قومی اسمبلی کی 92 نشستوں پر بھی میدان مارا ہے۔ تاہم تحریک انصاف کے رہنماؤں کا دعویٰ ہے کہ وہ 170 سے زائد نشستیں جیت چکے ہیں، اور 92 کے علاوہ بقیہ نشستوں پر انہیں دھاندلی سے ہرایا گیا ہے۔
PTI के अलावा मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी समेत तकरीबन 6 सियासी जमातें वफाक में हुकूमत साजी के लिए सरगर्म हैं। तो कौमी असम्बली की सबसे ज्यादा नशिस्तें जीतने के बावजूद तहरीक इंसाफ वफाक में हुकूमत साजी के लिए सरगर्म नजर नहीं आ पा रही। जबकि PTI रहनुमा शेर अफजल मरवत ने दावा किया है कि आसिफ अली जरदारी ने PTI से राब्ता किया है। आज कौफ लीग के सरबराह से मुस्लिम लीग ज़िया के सरबराह एजाजुल हक साहब की भी मुलाकात हुई है, जिसके बाद चौधरी शुजात हुसैन भी कह चुके हैं कि तहरीक इंसाफ से बात होगी। PTI का मौक़िफ़ है कि पहले हमारा चोरी शुदा मैंडेट वापस करें, फिर बात होगी। लेकिन क्या इस सख्त मौक़िफ़ की वजह से सियासी डेडलॉक बरकरार नहीं रहेगा? क्योंकि ज़राए के मुताबिक 20 फरवरी तक 9 मुंतखब अरकान असम्बली का नोटिफिकेशन भी हो जाएगा, जबकि इंतखाबी उज़रदारियों की जंग तो काफ़ी तवील होती है। दीगर तफसीलात के मुताबिक जमात इस्लामी ने तहरीक इंसाफ के साथ खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत साजी में ताउन करने से इनकार कर दिया है। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच का कहना था कि PTI से बातचीत दोनों वफाकी और सूबाई हुकूमतों से मुताल्लिक थी, लेकिन चूंकि तहरीक इंसाफ ने वफाकी सतह पर किसी और जमात के साथ इत्तेहाद कर लिया है, इसलिए हम सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में PTI से इत्तेहाद का कोई जवाज नहीं रखते। यहां सवाल यह है कि ऐसी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें कैसे मिल पाएंगी, क्योंकि जरा ये बता रहे हैं कि जिन जमातों ने इलेक्शन कमीशन में मखसूस नशिस्तों के लिए तरजीही फहरिस्त जमा नहीं कराई थी, उन्हें बाद अज़ां नशिस्तें नहीं दी जा सकती, क्योंकि इसके लिए दी गई मुद्दत अब खत्म हो चुकी है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा में वजारत आला के लिए अली अमीन गंडापुर के नाम की मंजूरी दी थी। ताहम मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 9 मई के इश्तिहारियों की गिरफ्तारी के लिए हिकमत अमली तश्कील दे दी गई है और अली अमीन गंडापुर 9 मई के वाक़यात के भी मुलजिम हैं। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा मेहरबानू कुरैशी साहिबा। मुल्तान से इन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया। शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी, इनके भाई जैन कुरैशी कामयाब हो चुके हैं, अगर अब तक दोबारा उन्हें नाकाम नहीं कर दिया गया तो। बहुत बहुत शुक्रिया मेहरबानू साहिबा आपके वक्त का। जैन कुरैशी साहब को कामयाबी समझे अभी तक हम? जी बिल्कुल, बहुत भारी लीड है। लीड तो आपकी भी आपके दावे के मुताबिक बहुत भारी थी, लेकिन उसमें 16,000 वोट काट दिए गए। फिर जैन तो 50,000 से जीत चुका है। अच्छा, तो ये बताएं कि सबसे पहला रिएक्शन क्या था शाह साहब का? उनसे कोई बात, मुलाकात, कोई राब्ता हुआ है? जी पीर के दिन हमारी मुलाकात होती है जेल में, तो मैं उनको गई मिलने, बहुत अरसे के बाद मिलने गई, क्योंकि मैं मसरूफ थी इस तरफ इलेक्शंस और कैंपेन और इस सब में। तो बहुत खुश थे उन्होंने, तो मुझे मुबारकबाद भी दी, मेरी भी और जैन के लिए भी मुबारकबाद दी और जमात के लिए भी। तो मैंने उनको कहा मगर मेरी सीट तो चोरी हो गई है। तो उन्होंने कहा नहीं फिक्र ना करो, ये सीट तुम्हें वापस मिलेगी क्योंकि तुम इसकी हकदार हो, लोगों ने आपको वोट दिया है और इनको तस्लीम करना पड़ेगा अवाम का मैंडेट। हाई स्पिरिट में नजर आ रहे हैं शाह साहब, क्योंकि वो भी बहुत एक अरसे से तकरीबन 7 माह से वो भी गिरफ्तार हैं। जी कल क्योंकि वो 9 मई की केसेस की समाअत थी अडियाला में, तो मैं दोबारा गई, मैं खान साहब से भी मिली और अपने वालिद साहब से भी मिली। दोनों के चेहरों पे रौनक थी, बहुत खुश थे, क्योंकि they've been vindicated। जैसे वो कहते थे कि अवाम की अदालत ने उनको बरी किया है, अवाम की अदालत उन्हें ना गद्दार समझती है, ना उन्हें 9 मई में मुलव्विज़ या उसके मास्टरमाइंड समझती है। अवाम जो है वो अभी भी इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है और जिसका सबूत उन्होंने अपने वोट से दिया है। ये जो आप फरमा रही हैं कि रौनक थी शाह साहब के चेहरे पर भी और इमरान खान साहब के चेहरे पर भी, ये रौनक अब कन्फ्रंटेशन वाली रौनक लग रही है या रिकंसिलिएशन वाली रौनक लग रही है? नहीं जी, ये रौनक है कि जब आप फाते होते हैं, आप सेटिस्फाइड होते हैं कि आप एक असूल पे खड़े हुए और आज अल्लाह ताला ने आपको असूल पे सुरखरू किया है, तो उसकी रौनक थी। 79,080 वोट है अली मूसा गिलानी साहब के, और आपके हैं शायद 71,649 जो सामने है अकॉर्डिंग टू फॉर्म 47 जो जारी किया गया आरओ की तरफ से। अब आपका दावा उसमें है कि 16,000 वोट आपके मुस्तरद कर दिए तो ये भी है जी बिल्कुल, मगर हमारे पास फॉर्म 45 मुकम्मल मौजूद है जो कि मैंने अपलोड किए हैं। आई मेड इट अ पब्लिक डॉक्यूमेंट, तो मैं सिर्फ दावा नहीं कर रही हूँ, मैंने ये पब्लिक रिकॉर्ड पे मैं ले आई हूँ। अब फॉर्म 45 देखिए, हतमी जो रिजल्ट होता है किसी भी पोलिंग स्टेशन का वो फॉर्म 45 होता है। फॉर्म 47 उन फॉर्म्स की जमा होती है, तो अगर फॉर्म 45 और 47 में तजाद हो तो हम फॉर्म 45 को ही रेफर करते हैं, क्योंकि उसके ऊपर मेन सोर्स तो वो है ना डेटा का। जी, क्योंकि प्रिजाइडिंग ऑफिसर, पोलिंग एजेंट, सारे नुमाइंदों के उनके दस्तखत होते हैं फॉर्म 45 के ऊपर, और फॉर्म 45 के ऊपर
मेरे वोट जो है वो है 83,524, जो कि अकल को भी लगते हैं, क्योंकि ज़िमनी इंतखाब में भी मैंने इतने 83,000 के करीब वोट लिए थे। तो ये कैसे मुमकिन है कि जनरल इलेक्शंस हों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मकबूल तरीन जमात हो, हमारा वोटर ज़ोर शोर से निकला हो और मुझे ज़िमनी इलेक्शन से भी कम वोट पड़े? ऐसा तो मुमकिन भी नहीं है। तो लॉजिक ऑल्सो डिक्टेट्स के यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। और फिर आप देखिए कि फॉर्म 45 में मेरे रिजेक्टेड वोट जो है वो 4,000 के करीब है, टोटल रिजेक्टेड वोट इस हल्के में। और कितने आप पोलिंग स्टेशन है आपके? 281। तो 281 पोलिंग स्टेशन पे आपके बकौल फॉर्म 45 कहता है कि 4,000 समथिंग मुस्तरद वोट हैं। जी बिल्कुल, जो कि मेक सेंस, बिकॉज़ आप जनरली अगर देखें उठा के पीछे माजी में भी, तो इससे ज़्यादा नहीं, इसके लगभग ही होते हैं। मगर आप फॉर्म 47 जब उठा के देखते हैं तो 16,500 वोट रिजेक्टेड है। और इसमें दिलचस्प बात ये भी है कि जब हम फॉर्म 45 और 47 को कंपेयर करते हैं, तो जहां जहां वोट ज्यादा रिजेक्टेड है, वहां वहां मेरा वोट उतने ही नंबरों से कम हुआ है कि जितने की तादाद में इनकी रिजेक्शन बढ़ी है। तो एक पैटर्न भी है। हम ऐसे हवा में बात नहीं कर रहे। डेटा कभी झूठ नहीं बोलता, नंबर्स डोंट लाई। तो इसलिए हमने नंबर्स पब्लिक किए हैं कि लोग खुद भी देख सकते हैं और अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह एक मैलिफाइड इंटेंट के साथ आरओ साहब ने रिजल्ट्स कंपाइल करके 47 इशू किया है। तो अभी आपने हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है या इलेक्शन कमीशन में? नहीं जी, इसकी करेक्ट ज्यूरिसडिक्शन जो थी, मेरे वकील ने जो मुझे तजवीज़ दी कि हाई कोर्ट नहीं बनती ज्यूरिसडिक्शन, उनके पास सिर्फ इतना है कि वो स्टे दे सकते हैं। जो असल जहां ज्यूरिसडिक्शन बनती है वो ईसीपी की है, तो हम ईसीपी में अपील दायर कर रहे हैं। अभी आपने की नहीं, आप करेंगी दायर? जी इंशाल्लाह। तो और मेरी यही, मैं वो उसी काम में लगी हूँ, सारे पेपर वर्क कंप्लीट है। सही। आपके अलावा हम जो उम्मीदवार थे पीपल्स पार्टी और आपके अलावा, उन उम्मीदवारों का क्या कहना है? उनके पास जो फॉर्म 45 है, क्या वो आप ही के फॉर्म 45 को सपोर्ट कर रहे हैं? ऑब्वियसली आप कह रही हैं ओरिजिनल है तो सपोर्ट ही करेंगे, लेकिन जी बिल्कुल। आपके सामने है आज, मुझे मालूम हुआ है कि आज सुबह को जो मुस्लिम लीग नून के नुमाइंदे थे एन 151 से, गफ्फार डोगर साहब, वो भी ईसीपी में गए हैं और उन्होंने फाइल किया है। अच्छा। जी तो आपके फॉर्म 45 और पीएमएल-एन के फॉर्म 45 जब रिकंसाइल होंगे, तो वो यकीनन टैली मैच करेंगे, तो करेंगे। वो मैच करेंगे। बिल्कुल। तो क्या फॉर्म 45 को तब्दील भी किया जा सकता है? ये भी कुछ शिकायत आ रही है। देखिए, फॉर्म 45 को आप कैसे तब्दील कर सकते हैं? फॉर्म 45 जो है उसके ऊपर सिर्फ प्रिजाइडिंग ऑफिसर के सिग्नेचर या अंगूठे का निशान नहीं होता है। उस पे जो आपके जितने पोलिंग एजेंट्स हैं, हर नुमाइंदे के, उन सब के दस्तखत मौजूद होते हैं। और ये एक बुकलेट होती है ना, एक बुकलेट में से ये दिए जाते हैं, तो उसमें भी हाँ, सिग्नेचर्स होते हैं। तो अगर हम बुकलेट भी एक जाली देंगे, फॉर्म 45 भी जाली देंगे, तो फिर हम इलेक्शन कर क्यों रहे हैं? हम सही, अपनी तरफ से एक चुंतखब करदा हुकूमत बना दें, मुल्क के पैसे भी बचेंगे, वक्त भी बचेगा आवाम का। सही है। आप कह रही हैं कि मुंतखब ना हो, चुंतखब हो जाए, चुनी गई। चुनतखे भी हैं इस वक्त, चुनतखे हुकूमत बनने जा रही है। एक मफलूज पार्लियामान में एक अकलियती हुकूमत बनेगी, तो वो चुनतखे भी होगी ना, अवाम का मैंडेट तो नहीं है उनके पास। अब ये फरमाएं कि अली अमीन गंडापुर साहब को जो चीफ मिनिस्टर के तौर पे जी नॉमिनेट किया है इमरान खान साहब ने, तो साथ ही जैसे उनका नाम सामने आया, साथ ही 9 मई के मुलजमान की गिरफ्तारी की हिकमत अमली भी सामने आ गई है, और वो चूंकि देखिए, अक्यूज्ड हैं, तो अगर ये बड़ा पहला वाक़या होगा पाकिस्तान की तारीख में कि एक शख्स चीफ मिनिस्टर बनने जा रहा है, हो सकता है चीफ मिनिस्टर बनने से पहले या चीफ मिनिस्टर का ओथ लेने के फौरी बाद ये किसी भी वक्त अरेस्ट हो जाए। जी पिछले 1.5 साल में पहली बार बहुत सी चीजें हुई हैं, तो शायद ये भी हो सकता है। मगर अली अमीन गंडापुर साहब एक उम्दा इंतखाब है चीफ मिनिस्टर केपी का। केपी वो सूबा है जहां पर हमें सुनने को मिल रहा है कि दहशतगर्दी की लहर दोबारा सर उठाने को आई है। तो हमें एक ऐसा बंदा चाहिए है जो कि मजबूती से इन सब चीज़ों का सामना कर सके और डट के फैसले कर सके कठिन। और मेरे ख्याल में कि वो इस काम के लिए बिल्कुल सही नुमाइंदा है। आप जानते हैं वो कश्मीर अफेयर्स के भी मिनिस्टर रह चुके हैं, जिसमें उन्होंने ऑब्वियसली ये वो मिनिस्ट्री है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत कोऑपरेट करके काम करना पड़ता है, और उन्होंने बहुत बखूब चलाई भी मिनिस्ट्री। तो वो ये सलाहियत भी रखते हैं कि वो जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ लेकर चलें। और मैं बहुत पुरुमीद हूँ, और मुझे मुझे यकीन है कि वो एक अच्छी तरह से इस सूबे को चलाएंगे, और जो खैबर पख्तूनख्वा की मुश्किलात हैं
اور جو مسئلے مسائل درپیش ہیں وہ انہیں حل کرنے میں کامیاب ثابت ہوں گے۔ باقی لوگ آپ کے ساتھ جو لاہور ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان دو پلیٹ فارمز کے علاوہ الیکشن کمیشن میں بھی اپنی درخواستیں دائر کر رہے ہیں، بہت ساری درخواستیں آ رہی ہیں۔ جی حکومت تو شاید 29 جنوری کو اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے اور اس میں لیڈر آف دی ہاؤس الیکٹ ہو جائیں، اور یہ جو آپ کے انتخابی عذرداریاں ہیں ان پہ تو کئی مہینے لگیں گے فیصلے آنے میں۔ جی دیکھیے، تو ہم پارلیمان جو پارلیمنٹری سسٹم ہے اس کو روک نہیں رہے ہیں۔ ہم نے تو کہا ہے کہ اگر یہ لوگ حکومت بنا سکتے ہیں دوبارہ ایک پی ڈی ایم ریٹرنز کے نام سے، جس سے شاید لوگوں کی نیندیں اڑ جائیں یہ سوچ سوچ کے، تو ضرور بنائیے۔ ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، اپنا کردار ادا کریں گے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمیں ای سی پی سے انصاف ملے گا، اور چاہے 6 مہینے کیوں نہ لگ جائیں، 6 مہینے میں جب انصاف ملے گا، ہمارے نمبر پورے ہوں گے، تو ہم ایک سنگل پارٹی کے طور پہ حکومت بنائیں گے۔ آج نہیں تو کل تحریک انصاف کی حکومت بنے گی، اسی پارلیمان میں بنے گی۔ تو یہ دعویٰ کیوں کر رہی ہے تحریک انصاف کی حکومت ہم بنائیں گے؟ صدر کو ہمیں دعوت دینی چاہیے حکومت بنانے کے لیے۔ نمبر گیم آپ کے پاس ہے نہیں، ٹوٹل 92 ایم این ایز ہیں آپ کیونکہ کے پاس۔ دیکھیے ہمارے پاس نمبر گیم ہے تو جو سب سے زیادہ تعداد میں ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے حساب کے مطابق ہمارے پاس 180 سیٹیں ہیں۔ یہ متنازع حلقے ہیں سارے، جہاں پر ہمارے جتنے بھی نمائندے ہیں، ہم ہوا میں بات نہیں کر رہے، ہمارے جتنے بھی نمائندے ہیں انہوں نے اپنے فارم 45 مکمل کیے ہیں۔ ان کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ کبھی آپ فارم 45 اکٹھے کریں، میں نے 2 دن کوئی بات نہیں کی، میں نے کہا ہو سکتا ہے شروع میں رزلٹ آ رہا تھا، تبدیل ہو گیا ہو، شاید جو پولنگ اسٹیشن رہ گئے ہیں وہاں پہ مجھے ایک بھی ووٹ نہ پڑا ہو، انہی کو ووٹ پڑا ہو، یہ بڑے مقبول ہوں، تو میں نے اس کے فارم 45 مکمل طور پر حاصل کیے۔ صحیح ہے، لیکن جب سارے میرے وہ سامنے جو تھے آپ تو میں دعویٰ نے کر رہے کیلکولیٹ کیا۔ ہیں، دیکھیں وہ جو آپ کا دعویٰ ہے جی پی ٹی آئی کا کہ ہمارے پاس 180 سیٹس ہیں اور ہمیں 92 سیٹس دی گئی ہیں، تو یہ جو 88 سیٹس ایکسٹرا ہے اگر وہ آپ کی ہیں بھی تو وہ یکم مارچ سے پہلے پہلے تو آپ کو نہیں ملنے والی، یہ تو آپ خاطر جمع رکھیں، یہ تو ممکن نہیں ہے۔ تو یکم مارچ سے پہلے پہلے جو پرائم منسٹر الیکٹ ہوگا وہ تو 92 سیٹوں سے الیکٹ ہی ہو سکتا، اس کے لیے تو 169 سیٹس چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو ہو جائیں گے، ہمیں شہباز شریف صاحب ہے وہ دوبارہ ہو جائیں گے الیکٹ، مگر جون تک پھر وہ شاید ٹھہر نہ پائیں، کیونکہ فیصلہ آئے گا تو جب فیصلہ آئے گا اور اگر انصاف جو آپ کے سامنے ہے اس کے مطابق فیصلہ ہوگا، درست لیکن فیصلہ ماضی ہوگا، ہمارا تو یہ اس میں بتاتا ہے کہ ہمارا نمبر بڑھے گا۔ فیصلے مہر بانو صاحبہ، فیصلے الیکشن کے 2.5 سال 3 سال 4 سال بعد تک بھی آتے رہے ہیں۔ نہیں، انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ دیکھیے ہم ای سی پی جا رہے ہیں ایسی امید سے کہ ان کے اوپر ان کی جو ریپیوٹیشن ہے اس کے اوپر بہت بڑا داغ لگا ہے پہلے بھی، جس طرح یہ الیکشنز ہوئے۔ سب سے پہلے تو ای سی پی تحریک انصاف کو ضرور لے گیا سپریم کورٹ میں کہ ہم نے اپنی کانسٹیٹیوشنز کے مطابق الیکشن نہیں کرائے، مگر ای سی پی تو وہ ادارہ ہے جس نے پاکستان کے آئین کے مطابق الیکشنز وقت پر نہ کروائے۔ صحیح۔ انہوں نے مطلب کہ آئین کی اگر بات کرتے ہیں تو آئین کے تابع تو وہ بھی تھے، تو ان کے اوپر پہلے یہ داغ لگا۔ اس کے بعد جس طرح انہوں نے الیکشنز کروائے، جس طرح ایک جماعت کو کا نشان چھین لیا گیا وہ سپریم کورٹ کی طرف سے، اس کے بعد جس طرح ہمارے نمائندوں کے کاغذ رد کیے گئے، جس طرح ہمارے نمائندوں کو آر او کے دفتروں سے ان کے ایجنٹ کو یا ان کے ریپرزینٹیوز کو، وکیلوں کو اٹھایا گیا، جس طرح ہمارے تجویز اور تائید کنندہ کو آر او کے دفتر کے اندر سے اٹھایا گیا اور ای سی پی اس سب پہ خاموش بیٹھی رہی، تو اس پہ بھی ان پہ بڑے سوالیہ بہت نشان سارے ہیں، سوالات اٹھتے ہیں۔ بہت اور بہت وہ شکریہ، ان داغوں کو دھو سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ داغوں کو دھویا ضرور جا سکتا ہے، لیکن اگر کچھ لوگ یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ داغ تو اچھے بھی ہوتے ہیں تو پھر داغوں کو تسلیم کیا جانے لگتا ہے۔ اب یہ فیصلہ بہرحال ریاستی اداروں نے کرنا ہے، جس میں الیکشن کمیشن بھی شامل ہے، کہ اس داغ کو دھونا ہے یا اس داغ کو اچھا سمجھ کے اپنے ماتھے پر سجائے رکھنا ہے۔ بہت بہت شکریہ، مہربانو قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی۔ ایک بریک پہ جاتے ہیں، بریک سے واپسی پر مولانا فضل الرحمان نے بھی آج سیاسی بھونچال پیدا کر دیا ہے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی الیکشن کے نتائج کو مسترد کرنے اور احتجاج کا عندیہ دے دیا ہے۔ مولانا کے اس فیصلے کے ممکنہ اثرات کیا ہو سکتے ہیں؟ مسلم لیگ نون قومی اسمبلی میں واضح اکثریت نہ ملنے کے باوجود وفاق میں اتحادی حکومت بنانے کے لیے کیوں سرگرم ہے؟ نون لیگ نے وزارت عظمیٰ کے لیے نواز شریف کے بجائے شہباز شریف کو نامزد کیوں کیا؟ کیا آزاد امیدواروں کی ممکنہ ہارس ٹریڈنگ کے نتیجے میں پی ٹی آئی کی وکٹیں گر سکتی ہیں؟ کیا انتخابی عذرداریوں اور عدالتوں میں مبینہ الیکشن دھاندلی کی درخواستوں کی وجہ سے نمبر گیم تبدیل ہو سکتی ہے؟
मुल्क के तूल अर्ज में इलेक्शन 2024 के नताइज पर सरापा एहतजाज, जमातों के मौक़िफ़ में मजीद जान पड़ती नजर आ रही है। आज JUI की मजलिस शूरा के इजलास के बाद मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया कि इलेक्शन के नताइज को मुस्तरद करते हैं। लगता है अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। मौलाना ने मुस्लिम लीग नून को मिलकर ऑपोजिशन में बैठने की दावत देते हुए कहा कि नवाज शरीफ को दावत देते हैं कि वो हमारे साथ ऑपोजिशन में बैठे। अगर इस्टेब्लिशमेंट समझती है कि इलेक्शन शफाफ हुए तो 9 मई का बयानिया दफन हो गया। इलेक्शन कमीशन का किरदार रोज़े अव्वल से ही मशकूक रहा है। JUI ने हुकूमत का हिस्सा न बनने का भी ऐलान कर दिया है। मौलाना ने कहा कि हम मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के ताबेदार नहीं। दूसरी जानिब इलेक्शन 2024 के बाद सियासी और सहाफती हलकों में बहस जारी है कि पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली की 54 नशिस्तें हासिल करके भी वफाकी हुकूमत का हिस्सा बनने से इनकार क्यों कर दिया है। क्या वजह है कि पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून की जानिब से नामजद वजारत उज़्मा के उम्मीदवार की मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी तो कराई, मगर बिलावल भुट्टो ओहदे और वजारतें लेने से पीछे क्यों हट गए। बाज़ तज्जियाकारों के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने अपनी बिसात बहुत ही समझदारी से बिछाई है। इलेक्शन से कबल बिलावल भुट्टो की मियां नवाज शरीफ और नून लीग पर मुसलसल और कड़ी तनकीद का असर नून लीग के इंतखाबी नताइज पर यकीनन हुआ है। इसी तरह नवाज शरीफ का वजारत उज़्मा से पीछे हटना भी बिलावल भुट्टो के उस दावे की कामयाबी है कि वो नवाज शरीफ का चौथी बार वज़ीर आज़म बनने का रास्ता रोकेंगे। इस सारी सूरत हाल के नतीजे में जो दबाव मुस्लिम लीग नून पर आया है, पीपल्स पार्टी उससे भरपूर फायदा उठाने की पोजीशन में है। पीपल्स पार्टी की नजरें न सिर्फ अहम आईनी ओहदों पर है, बल्कि वो किसी भी मरहले पर काबीना का हिस्सा बन सकती है। अगर ऐसा ना हुआ तब भी ऑपोजिशन में बैठी पीपल्स पार्टी जब चाहेगी वफाकी हुकूमत को घर भेजने की पोजीशन में होगी। यूं इलेक्शन 2024 के बाद पीपल्स पार्टी के लिए विन विन सिचुएशन है। यही वजह है कि हालात ने बज़ाहिर मुस्लिम लीग नून को एक ऐसे दोहराए पर ला खड़ा किया है। अब देखना यह है कि मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी आइंदा दिनों में क्या पोजीशन लेते हैं और मुमकिन सियासी मंजरनामा क्या बनता है। आज तक के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी कल।